अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, TNN TV के साथ मैं हूँ नाज़र नियाज़ी। सबसे पहले नजर डालते हैं अहम खबरों पर। कोरोना मजीद 77 जिंदगियां निकल गया। वायरस से 2,34,509 शहरी मुतासिर। अमवात की तादाद 4,839 हो गई। मेगा मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस एक बार फिर आसिफ जरदारी और फरियाल तारपुर पर फर्दर जुर्म की कार्रवाई मौखर। अदालत ने हुक्म दिया कि नैब आइंदा समात से 2-3 दिन पहले प्ली बारगेन रिपोर्ट पेश करे। इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला महफूज। फंडिंग का मामला इस्लामी नजरियाती कौंसिल के पास। IMF से कर्ज के लिए बिजली 14% महंगी और सब्सिडी खत्म करने का फैसला। वजारत खजाना ने बिजली सब्सिडी वाला निज़ाम दोबारा अपने ज़ेर इंतज़ाम कर लिया है। नाअहल हुकूमत की वजह से मुल्क पीछे चला गया। लीगी रहनुमा की हुकूमत पर तनकीद। जब हम बिजली के मंसूबे लगा रहे थे तो मौजूदा वज़ीर आज़म बिल चला रहे थे। तोशाखाना रेफरेंस नवाज शरीफ की तलबी का इश्तहार जारी। अवामी मकामात पर चस्पा। तोशाखाना रेफरेंस का जवाब देने के लिए 17 अगस्त तक आखिरी मौका है। MQM लंदन का टारगेट किलर जाहिद बंगाली गिरफ्तार। गिरफ्तार मुलजिम बदनाम ज़माना किलर रईस मामा का साथी है। मुलजिम के खिलाफ कत्ल, इक़दाम कत्ल और डकैती के कई मुकदमा दर्ज हैं। कराची में दूसरे रोज भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। बारिशों का सिलसिला दूसरे रोज भी जारी रहेगा। कोरोना वायरस से बचाव के लिए सब कुछ करेंगे। मॉन्ट्रियल की मेयर का कहना है कि जल्द ही इंडोर मकामात पर मास्क को लाजमी करार देंगे। क्यूबेक में कोरोना वायरस की वबाई सूरत हाल के दौरान जंगलात में आतिशज़द की। फायर फाइटर्स ने इस साल को दहाई का सबसे बदतरीन साल करार दे दिया। टोरंटो पहुंचने वाली PIA की परवाज PK 781 का फ़िज़ाई मेज़बान पुरअसरार तौर पर लापता। PIA इंतज़ामिया ने फ़िज़ाई मेज़बान की कनाडा में पुरअसरार गुमशुदगी का नोटिस ले लिया। कैनेडियन अदाकार निक कोर्डेरो कोरोना वायरस के खिलाफ जिंदगी की जंग हार गए। अदाकार की अहलिया ने इनकी हलाकत की इत्तला सोशल मीडिया पर दी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी का सिलसिला जारी है। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद 1,05,935 हो गई। चीनी सोशल मीडिया ऐप टिकटॉक पर पाबंदी। माइक पोम्पियो का कहना है कि टिकटॉक समेत चीनी सोशल मीडिया ऐप्स पर पाबंदी लगाने पर गौर कर रहे हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 1,17,44,494 तक जा पहुंची है, जबकि इससे हलाकतें 5,40,764 हो गईं। जापान में तूफानी बारिशें, अमवात की तादाद 50 हो गई। हुकूमत ने आवाम को एहतियाती तदबीर इख्तियार करने की हिदायत कर दी। ऑनलाइन क्लासेस लेने वाले तमाम गैर मुल्की तालिब इल्म अमरीका छोड़ दें। ट्रंप इंतज़ामिया का हुक्म। अमरीका में दुनिया भर से तकरीबन 15 लाख गैर मुल्की तालिब इल्म मौजूद हैं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 2,34,509 तक पहुँच गई, जबकि एक दिन में 77 अफराद जहाँ बाग हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 4,839 हो गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,691 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 82,669, सिंध में 96,236, खैबर पख्तूनख्वा में 28,236, बलूचिस्तान में 10,841, गिलगित बल्तिस्तान में 1,587,
اسلام آباد میں 13,557 جبکہ آزاد کشمیر میں 1,383 کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک بھر میں اب تک 14,45,153 افراد کے ٹیسٹ کیے گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 24,577 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 1,34,957 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,306 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان میں کورونا سے ایک دن میں 77 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد وائرس سے مرنے والوں کی تعداد 4,839 ہو گئی۔ پنجاب میں 1,899، سندھ میں 1,572، خیبر پختونخوا میں 1,038، اسلام آباد میں 140، بلوچستان میں 124، گلگت بلتستان میں 30 اور آزاد کشمیر میں 36 مریض جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ کورونا وائرس کے سندھ پولیس پر بھی وار جاری ہیں اور 3 روز کے دوران مزید 215 اہلکار اس کا شکار ہو گئے ہیں۔ ترجمان سندھ پولیس کے مطابق 3 روز کے دوران مزید 215 اہلکاروں میں کورونا کی تصدیق ہوئی ہے۔ اب تک 1,885 کے قریب افسران اور اہلکار کورونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق کورونا کے خلاف فرائض کی ادائیگی کے دوران 16 پولیس افسران اور اہلکار شہید ہوئے۔ شہداء میں سے 14 اہلکاروں کا تعلق کراچی جبکہ 2 کا حیدرآباد رینج سے تھا۔ 1,423 اہلکار زیر علاج جبکہ 446 اہلکار صحت یاب ہو چکے ہیں۔ احتساب عدالت نے میگا منی لانڈرنگ ریفرنس میں آصف علی زرداری، فریال تارپور سمیت دیگر ملزمان پر فردر جرم کی کارروائی 24 جولائی تک مؤخر کر دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ منی لانڈرنگ ریفرنس میں فرد جرم کے لیے اسلام آباد کی احتساب عدالت میں تمام انتظامات مکمل تھے۔ آصف زرداری کے لیے ویڈیو لنک کا انتظام کراچی میں تھا، جبکہ فریال تالپور کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا گیا تھا۔ ملزمان کے وکیل فاروق ایچ نائک اور لطیف کھوسا عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت میں فریال تالپور کی طرف سے استثناء کی درخواست دائر کی گئی، جسے عدالت نے منظور کر لیا۔ جج اعظم خان نے اپنے ریمارکس میں کہا، ایک ملزم کی پلی بارگین مکمل ہونے سے پہلے فرد جرم عائد نہیں ہو سکتی۔ نیب نے ایک ملزم کی پلی بارگین کی رپورٹ عدالت میں جمع کروانی تھی۔ عدالت نے حکم دیا کہ نیب آئندہ سماعت سے 2-3 دن پہلے پلی بارگین رپورٹ پیش کرے۔ ریفرنس کی ابتدائی تفتیش ایف آئی اے نے کراچی میں کی، جس کے بعد سپریم کورٹ کے احکامات پر کیس نیب راولپنڈی کو منتقل ہوا۔ اب تک یو اے ای کے ناصر لوتھا اور اومنی گروپ کے اسلم مسعود سمیت کیس کے 5 اہم ملزمان وعدہ معاف گواہ بن چکے ہیں۔ نیب کے مطابق حسین لوائی کے نجی بینک میں A1 انٹرنیشنل نامی جعلی اکاؤنٹ کھول کر منی لانڈرنگ کا آغاز کیا گیا۔ زرداری گروپ آف کمپنیز کے اکاؤنٹس میں آنے والی رقوم فریال تالپور نے نکلوائیں۔ عبدالغنی مجید نے انہی اکاؤنٹس کے ذریعے رقوم بیرون ملک منتقل کی۔ قومی احتساب بیورو کے مطابق حسین لوائی کے جس بینک کو منی لانڈرنگ کے لیے استعمال کیا گیا، وہ آصف زرداری کی فرنٹ کمپنی کے پلاٹ پر ہی بنایا گیا۔ کیس میں فرد جرم احتساب عدالت کے جج اعظم خان کو عائد کرنا تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کے خلاف ایک اور دائر درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل راجہ خالد محمود کے مطابق فنڈنگ کا معاملہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا۔ عدالت نے گزشتہ روز 2 درخواستوں پر سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ آج دوران سماعت وفاق کی جانب سے ڈپٹی اٹارنی جنرل خالد محمود راجہ عدالت میں پیش ہوئے۔ درخواست گزار وکیل نے عدالت میں کہا کہ 4 کنال اراضی مندر کو دی گئی۔ یہ زمین غیر قانونی طور پر الاٹ کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ 2006 میں مساجد شہید ہوئیں، کہا گیا کہ متبادل زمین دیں گے لیکن نہیں دی گئی، جبکہ اسلام آباد اور راولپنڈی میں 3 مندر پہلے سے موجود ہیں۔ درخواست گزار وکیل کا یہ بھی کہنا تھا کہ مندر کی تعمیر کے لیے پیسہ دینا فضول خرچی ہے۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل راجہ خالد محمود نے عدالت کو بتایا کہ مندر پر کام روکا گیا ہے۔ فنڈنگ کا معاملہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس ہے۔ حکومت نے بجلی پر تمام جنرل سبسڈیز واپس لینے، 14% تک مہنگی کرنے اور 5 کیٹیگریز کے رعایتی نرخ محدود کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جو IMF کے رکے ہوئے پروگرام کی بحالی کے لیے انتہائی اہم ہیں۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔
300 यूनिट तक वाले सार्फिन से सब्सिडी कम करके सिर्फ 50 यूनिट तक महदूद। ज़राए के मुताबिक ये फैसला ज़रूरियात के मुतालिक समाजी इक्तिसादी सर्वे के बगैर किया गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान सब्सिडीज के हवाले से मैकेनिज्म हतमी करने की पहले हिदायत कर चुके हैं, ताहम हुकूमत को नेपरा एक्ट में तरमीम किए बगैर इस ज़मन में कानूनी रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। वज़ारत ख़जाना ने बताया कि हुकूमत फ़िलहाल नए सब्सिडी मैकेनिज्म को हतमी शक्ल देने के अमल में है। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक 300 यूनिट तक बिजली की सब्सिडी कम करके सिर्फ 50 यूनिट तक कर दी जाएगी। फैसला किया गया है कि अब सिर्फ एहसास प्रोग्राम के जरिए ज़रई अराज़ी, आज़ाद जम्मू कश्मीर और साबिक फाटा इलाकों को सब्सिडी दी जाएगी। इस ज़मन में वफाकी काबीना की मंजूरी और कानून साजी दरकार होगी, जो अभी तक नहीं की गई। बिजली की कीमतों के मैकेनिज्म में एक और बड़ी तब्दीली ज़ेर गौर है कि तमाम सार्फिन के लिए 20 टैरिफ की तरह कम से कम तयशुदा टैरिफ से हटकर 10 बिजली तकसीम कंपनियों के औसत टैरिफ पर जाएं। इससे दूसरे तीनों सूबों में चोरी और नुकसानात में इजाफे से पंजाब में मुकीम सार्फिन पर बोझ में नुमाया इजाफा होगा। 2020-21 की बजट दस्तावेजात के मुताबिक वज़ारत ख़जाना ने बिजली सब्सिडी वाला निज़ाम दोबारा अपने ज़ेरे इंतज़ाम कर लिया है। इन दस्तावेजात से पता चलता है कि हुकूमत ने ग्रांट नंबर 46 के तहत बिजली की सब्सिडी के लिए रकम मुख्तस नहीं की, जो तवानाई डिवीज़न के ज़ेरे इंतज़ाम है। लीगी रहनुमाओं ने कहा है कि हुकूमत की सरपरस्ती में माफिया पल रही है, मुश्किल वक्त में आवाम के साथ खड़े हैं। हुकूमत की नाअहली और करप्शन बेनकाब करते रहेंगे। नाअहल हुकूमत की वजह से मुल्क पीछे चला गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने एहसान इकबाल के हमरा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, बिजली महंगी होती जा रही है, मईशत के हालात अबतर हैं। सूरत हाल मजीद गंभीर होगी। जब हम बिजली के मंसूबे लगा रहे थे तो मौजूदा वजीर आजम बिल जला रहे थे। अब हुकूमत कह रही है कि सीपैक पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। हमारे मंसूबों का इफ्तिताह करके क्रेडिट लिया जा रहा है। बिजली आज भी जरूरत से ज्यादा मिकदार में मौजूद है। मियां नवाज शरीफ के शुरू हुए प्रोजेक्ट कोई आधा था, कोई 25% था, कोई 75% था। आज उनके ऊपर तख्ती लगा के ये क्रेडिट लेने की कोशिश कर रहे हैं और अवाम के इज्तिमाई शऊर की तौहीन कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि हुकूमत ने एक भी वादा वफा नहीं किया। हुकूमत माफियाज की सरपरस्ती कर रही है। 70 साल तारीख में इतने बिजली के मंसूबे नहीं लगे जितने नून लीग ने लगाए। धरनों से हमारा 1.5 साल जाया कराया गया। हुकूमत ने मईशत तबाह कर दी। आज गर्दिशी कर्ज 2100 अरब रुपए है। 70 साल तारीख में इतने बिजली के प्रोजेक्ट नहीं लगे थे जितने मियां नवाज शरीफ की हुकूमत ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने 5 साल में लगाए। जितनी बिजली मौजूद थी अल्लाह के फजल से हमने उसको डबल किया, बावजूद इस बात के कि 1.5 साल हमारा ज़ाया कराया इस शख्स ने। धरने और जुलूस। एहसान इकबाल ने कहा, विजन 2025 के जरिए वाटर, एनर्जी, फूड सिक्योरिटी के विजन को इकट्ठा किया। इस हुकूमत ने मंसूबे को तबाह कर दिया। नून लीग ने मईशत को तरक्की पर गामजन किया। हुकूमत ने हमारे मंसूबों को खाक में मिला दिया। नाअहल हुकूमत की वजह से मुल्क पीछे की तरफ जा रहा है। सी पैक का पहला मरहला इंफ्रास्ट्रक्चर का मंसूबा था। वजीर आजम मुस्लिम लीग नून के मंसूबों का फीता काट रहे हैं। मुल्क पर इनके झूठ की नहुसत है। ML1 मंसूबे की 2018 में फिजिबिलिटी रिपोर्ट मुकम्मल हो चुकी थी। सी पैक का पहला मरहला जो 2020 तक था वो इंफ्रास्ट्रक्चर का था और हमने अल्हम्दुलिल्लाह रोड, गवादर पोर्ट और एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर के मंसूबे कामयाबी से मुकम्मल किए और शुरू किए। अभी जो कुछ मंसूबों की ये फीतियाँ काट रहे हैं वज़ीर आज़म हाउस में, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे वो कोहाला हाइडल प्रोजेक्ट है, चाहे वो आज़ाद पतन प्रोजेक्ट है, ये मुस्लिम लीग नून की दौर के मंजूर शुदा मंसूबे हैं जिन्हें 2 साल की ताख़ीर से अब शुरू किया जा रहा है। तोशा खाना रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तलबी का इश्तहार जारी कर दिया गया, जिसे अवामी मकामात पर चस्पा कर दिया गया। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
احتساب عدالت کی جانب سے جاری اشتہار میں کہا گیا ہے کہ نواز شریف جان بوجھ کر عدالتی کارروائی سے مفرور ہیں۔ سابق وزیر اعظم کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی۔ نواز شریف کو پیش ہو کر توشہ خانہ ریفرنس کا جواب دینے کے لیے 17 اگست تک آخری موقع ہے۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے 50,000 مچلکوں کے ساتھ قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری نیب کو ارسال کر دیے گئے، جس میں کہا گیا کہ اگر آصف زرداری ضامن کے ساتھ پیش نہ ہوئے تو گرفتار کر کے پیش کیا جائے گا۔ کراچی پولیس نے ابراہیم حیدری میں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے MQM لندن کے ٹارگٹ کلر زاہد بنگالی کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم بدنام زمانہ کلر رئیس معمہ کا ساتھی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ابراہیم حیدری پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے کئی افراد کے ٹارگٹ کلنگ میں ملوث MQM لندن کے ٹارگٹ کلر زاہد بنگالی کو گرفتار کر لیا۔ کراچی پولیس نے ابراہیم حیدری میں کامیاب کارروائی کرتے ہوئے MQM لندن کے ٹارگٹ کلر زاہد بنگالی کو گرفتار کیا۔ گرفتار ملزم بدنام زمانہ کلر رئیس مما کا ساتھی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم زاہد بنگالی سے ہینڈ گرینیڈ اور TT پستول برآمد ہوئی۔ مبینہ ٹارگٹ کلر سیاسی مخالفین اور شہریوں کے قتل میں ملوث ہے۔ ملزم سے تفتیش کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق ملزم کے خلاف قتل، اقدام قتل اور ڈکیتی کے کئی مقدمات درج ہیں۔ ملزم تھانہ ابراہیم حیدری کے 7 کیسز میں اشتہاری ہے۔ پولیس نے بتایا کہ ابتدائی تفتیش میں ملزم نے کئی افراد کی ٹارگٹ کلنگ کا انکشاف کیا ہے۔ ملزم اس سے پہلے بھی گرفتار ہو کر جیل جا چکا ہے۔ شہر کے جنوبی اور مشرقی حصوں میں زیادہ بارش ہو سکتی ہے اور مشرقی حصوں میں مونسون ہواؤں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ کراچی میں اگلا مونسون اسپیل 15 جولائی کے بعد آنے کا امکان ہے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات نے خبردار کیا کہ کراچی میں دوسرے روز بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شہر میں 70 سے 80 ملی میٹر بارش ہو سکتی ہے اور بارش کا سلسلہ 2 روز تک جاری رہے گا۔ تفصیلات کے مطابق محکمہ موسمیات نے دوسرے روز بھی کراچی میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کر دی ہے۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز نے کہا کہ مونسون سسٹم شہر کے جنوب مشرق میں موجود ہے۔ کراچی میں حبس اور مطلع ابر آلود ہے۔ کل بھی بارش ہو سکتی ہے۔ چیف میٹرولوجسٹ کا کہنا تھا کہ شہر کے جنوبی اور مشرقی حصوں میں زیادہ بارش ہو سکتی ہے اور مشرقی حصوں میں مونسون ہواؤں کا سلسلہ جاری رہے گا، جبکہ کراچی میں اگلا مونسون اسپیل 15 جولائی کے بعد آنے کا امکان ہے۔ سردار سرفراز نے کہا کہ کراچی میں مزید 2 دن وقفے سے بارش متوقع ہے۔ کراچی میں ہوئی بارش کو ہیوی رین کہا جا سکتا ہے۔ مزید 60 سے 70 ملی میٹر بارش کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کے اگلے اسپیل میں مزید بارش ہو سکتی ہے۔ مونسون کا سیزن 3 ماہ کا ہوتا ہے۔ سیزن کے آخری میں معلوم ہوگا کہ کتنی بارش ہوئی۔ خیال رہے گزشتہ روز مونسون کی پہلی بارش نے کراچی کے نظام زندگی کو درہم برہم کر دیا اور بارش کے بعد اب تک شہر میں جگہ جگہ پانی اور کچرے نے شہریوں کو اذیت میں مبتلا کر رکھا ہے۔ سب سے زیادہ بارش صدر میں 43 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی، جبکہ PAF بیس فیصل پر 26، ناظم آباد میں 22، PAF بیس مسرور پر 12 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔